GN स्टोरी देखने वाले तमाम दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, किसी गांव में एक किसान रहता था। गुर्बत के हाथों तंग आकर एक रोज़ इसने शहर जाने का फैसला कर लिया। इसकी बीवी ने उसे 7 रोटियां पका कर दी, जिन्हें इसने एक दस्तरखान में बांधा और शहर चल पड़ा। कई घंटे मुसलसल चलते रहने की वजह से वो थक गया था, इसलिए वो एक अंधे कुएं के पास पहुंचकर आराम करने के लिए रुक गया। कुछ देर आराम करने के बाद उसे भूख सताने लगी, तो इसने अपना दस्तरखान निकाल कर सामने रख लिया और अपने आप से कहने लगा, 1 खाऊं, 2 खाऊं, 3 खाऊं या 7 की 7 खा जाऊं। जिस अंधे कुएं के करीब वो बैठा हुआ था, उस कुएं में 7 परियां रहती थीं। उन्होंने जब किसान की बातें सुनी तो समझी कि वो इनसे मुखातिब है। एक परी बोली, ये तो कोई अजीब मखलूक है जो परियां खाती है। दूसरी ने कहा, अब इससे जान कैसे छुड़ाएं? आपस में गुफ्तगू करने के बाद वो सब इस नतीजे पर पहुंची कि सबसे बड़ी परी ऊपर जाए और इससे कहे कि उसे जो लेना है वो ले और हमारी जान छोड़ दे। सबसे बड़ी परी ऊपर आ गई और किसान से कहने लगी, तुम हमसे जो भी मांगोगे हम तुम्हें देंगे, मगर खुदा के लिए हमें खाना मत। परी को देखकर पहले तो किसान डर गया, मगर जब इसने परी की बातें सुनी तो वो और भी शेर बन गया और परी से कहने लगा, तुम्हें मैं सिर्फ एक शर्त पर छोड़ सकता हूँ कि तुम मुझे सोने का अंडा देने वाली मुर्गी ला दो। परी उसे फौरन सोने का अंडा देने वाली मुर्गी ला देती है और कहती है, तुम मुर्गी को अपने सामने रखकर कहना, चल मुर्गी अपना कारनामा दिखा, तो ये अपना कारनामा दिखा देगी। किसान मुर्गी को लेकर खुशी खुशी वापस अपने गांव की तरफ चल पड़ा। वो गांव से चूंकि बहुत दूर आ चुका था, इसलिए रास्ते में ही रात हो गई और इसने सोचा कि कहीं कोई इससे मुर्गी ही ना छीन ले। इसलिए इसने करीबी गांव में पहुंचकर एक मकान का दरवाज़ा जा खटखटाया। इस मकान में एक बुढ़िया रहती थी। जब किसान ने इससे घर रहने की इजाज़त मांगी तो बुढ़िया ने उसे अपने घर में रख लिया। रात का खाना खाने के बाद जब वो सोने के लिए अपने अपने बिस्तर पर लेटे तो किसान ने बुढ़िया को अपनी मुर्गी के कारनामों के बारे में सब कुछ बता दिया। किसान बुढ़िया को मुर्गी का राज बताकर खुद तो सो गया, मगर बुढ़िया जागती रही और जब उसे यकीन हो गया कि किसान अब सो चुका है तो इसने सोने के अंडे देने वाली मुर्गी छुपा दी और बिल्कुल वैसी ही मुर्गी लाकर इसकी जगह पर रख दी। दूसरे रोज जब किसान सोकर उठा तो इसने बुढ़िया का शुक्रिया अदा किया और मुर्गी लेकर अपने घर की तरफ चल पड़ा। जब वो घर पहुंचा तो बीवी से कहने लगा, आज मैं एक बड़ा ही नायाब तोहफा लाया हूँ। किसान की बीवी बोली, तो मुझे भी दिखाओ वो नायाब तोहफा। लिहाजा किसान मुर्गी को अपने सामने रखकर बैठ गया और मुर्गी से बोला, चल मुर्गी अपना कारनामा दिखा। अब वहां सोने का अंडा देने वाली मुर्गी होती तो अपना कारनामा भी दिखाती। जब इसकी मुर्गी ने सोने का अंडा ना दिया तो इसकी बीवी उसे कहने लगी, तेरा तो बस दिमाग खराब हो गया है, भला कभी किसी मुर्गी ने भी सोने के अंडे दिए हैं? किसान ने उसे यकीन दिलाने की बहुत कोशिश की, मगर इसकी बीवी ना मानी। दूसरे रोज किसान फिर इसी कुएं पर जा पहुंचा और कहने लगा, 1 खाऊं, 2 खाऊं, 3 खाऊं या 7 की 7 ही खा जाऊं। इसकी आवाज़ सुनकर परियों को बहुत गुस्सा आया कि वो फिर आ गया। सबसे बड़ी बहन कुएं से बाहर निकली और किसान से कहने लगी, ए लालची इंसान, तुझे हमने इस कदर कीमती तोहफा दिया था, मगर तुम्हारी हिर्स फिर भी ख़त्म नहीं हुई और तुम आज फिर आ गए हो। किसान ने परी की बात सुनकर कहा, तुमने मेरे साथ फरेब किया है। मुझे एक आम सी मुर्गी देकर कहा कि ये सोने का अंडा देती है। परी बहुत समझदार थी। इसने किसान से पूछा कि वो रास्ते में किसी के घर रुका तो नहीं था। किसान ने उसे बुढ़िया के घर ठहरने वाली बात बता दी। परी ने सोचा कि ज़रूर इसी बुढ़िया ने सोने का अंडा देने वाली मुर्गी किसान से चुरा ली। परी ने अब की बार किसान को छड़ी लाकर दी और इससे कहा कि इस छड़ी को लेकर
پھر اسی بڑھیا کے گھر جاؤ اور اس سے اپنی مرغی واپس مانگو۔ اگر بڑھیا مرغی واپس کر دے تو بہت اچھا، اور اگر وہ مرغی واپس نہ دے تو تم کہنا چل میرے ڈنڈے اپنا کمال دکھا، اور چھڑی اپنا کمال دکھانا شروع کر دے گی۔ جب بڑھیا تمہیں مرغی واپس دینے کے لیے راضی ہو جائے تو کہنا رک جا اب ڈنڈے۔ کسان چھڑی لے کر پھر اسی بڑھیا کے گھر پہنچ گیا اور اس سے اپنی مرغی کی واپسی کا مطالبہ کرنے لگا۔ جب بڑھیا نے مرغی کے بارے میں اپنی لا علمی کا اظہار کیا تو کسان نے کہا چل میرے ڈنڈے اپنا کمال دکھا۔ کسان نے یہ بات کہی ہی تھی کہ ڈنڈا بڑھیا پر برسنا شروع ہو گیا۔ بڑھیا بہت چیخی چلائی مگر کسان بالکل خاموش رہا اور چارپائی پر بیٹھ کر تماشا دیکھنے لگا۔ آخر بڑھیا کب تک ڈنڈے کی چوٹیں برداشت کرتی؟ کچھ ہی دیر بعد وہ کسان سے کہنے لگی کہ اپنے ڈنڈے کو روکو، تمہاری مرغی میں ابھی واپس دیتی ہوں۔ یہ سن کر کسان نے کہا رک جا اب ڈنڈے، اور ڈنڈے نے برسنا ختم کر دیا۔ بڑھیا نے کسان کو اس کی مرغی واپس کر دی اور وہ اسے ساتھ لیے اپنے گھر چلا گیا۔ گھر پہنچ کر جب کسان نے بیوی کو مرغی کے کارنامے دکھائے تو وہ بہت حیران ہوئی، اور دیکھتے ہی دیکھتے کسان بہت امیر آدمی بن گیا، اور وہ میاں بیوی ہنسی خوشی اسی گاؤں میں زندگی بسر کرنے لگے۔ کسی گاؤں میں ایک لکڑہارا رہا کرتا تھا۔ وہ بہت غریب تھا۔ اس کا معمول تھا کہ وہ صبح سویرے لکڑیاں کاٹنے جنگل جاتا اور اپنی ضرورت کے مطابق لکڑیاں کاٹتا کہ شہر جا کر انہیں فروخت کرے اور اپنے بچوں کے لیے کھانے کا بندوبست کر سکے۔ وہ کنایت پسند تو تھا ہی، وہ صرف اتنی ہی لکڑیاں کاٹتا تھا جو اس کی ایک دن کی ضرورت کے لیے کافی ہوں۔ ہر روز وہ معمول کے مطابق جنگل جاتا تاکہ لکڑیاں کاٹے۔ وہ اسی مقام پر پہنچا جہاں سے لکڑیاں کاٹنی تھیں۔ وہ دیکھتا ہے کہ یہاں کا منظر ہی عجیب ہے۔ ایسا معلوم ہو رہا تھا کہ کسی نے ہل چلایا ہے۔ جگہ جگہ سے زمین کھدی ہوئی تھی۔ لکڑہارا لکڑیاں کاٹنے کے بجائے حیرت میں گم تھا کہ اسے ایک درخت کے پاس زمین سے کوئی شے نکلتی ہوئی نظر آئی۔ جب اس جگہ کو کھودا تو وہاں اسے ایک بہت بڑا صندوق نظر آیا۔ لکڑہارے نے جب اس صندوق کو کھولا، وہ زیورات اور کرنسی نوٹوں سے بھرا ہوا تھا۔ ایک لمحے کے لیے اس کے ذہن میں خیال آیا کہ اگر وہ یہ سب کچھ حاصل کر لے تو اپنے گاؤں کا سب سے امیر آدمی بن جائے گا اور روزانہ کی محنت و مشقت سے بچ جائے گا۔ اسے اس وقت کوئی دیکھ بھی نہیں رہا تھا۔ وہ سوچنے لگا کہ کس طرح زیادہ سے زیادہ رقم اور زیورات فوری طور پر یہاں سے گھر لے جائے۔ اس کا خیال تھا کہ یہ سب کسی نے یہاں عارضی طور پر چھپایا ہے تاکہ مناسب موقع پر یہاں سے لے جائے۔ ہو نہ ہو ڈاکوؤں کا کوئی گروپ ہی ایسا کر سکتا ہے، لہٰذا اسے فوری طور پر کارروائی کرنا چاہیے، ورنہ دولت مند بننے کا موقع ہاتھ سے نکل جائے گا۔ لکڑہارا غریب ضرور تھا لیکن لالچی اور بے ایمان نہیں تھا۔ اس نے فوراً اپنے اس خیال کو ذہن سے جھٹکا اور خود سے ہی بات کرتے ہوئے بولا اس دولت پر میرا کیا حق ہے؟ یہ تو یقیناً لوٹ کا مال ہے، مجھے ایسی دولت نہیں چاہیے۔ لہٰذا اس نے صندوق پر مٹی ڈالی اور تھانے جا پہنچا اور تمام تفصیلات تھانے دار کو بتا دیں۔ تھانے دار نے اعلیٰ حکام کو مطلع کیا اور لکڑہارے کی بتائی ہوئی جگہ سے بینک ڈکیتی میں لوٹا ہوا مال برآمد کر لیا۔ بینک کی طرف سے لکڑہارے کو ایمانداری اور اطلاع دینے پر بڑا انعام دیا گیا۔ اس طرح غریب لکڑہارا بغیر کسی بے ایمانی کے مالا مال ہو گیا۔ پیارے دوستو، کہانی اچھے لگے تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کر دیں اور مزید اسی طرح کی قصے کہانیاں دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیں جی این اسٹوری ٹی وی۔ شکریہ۔